हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम बाबरकत खुतमन नाम में मेरा आप सबको सलाम। मेरे अज़ीज़ों, आज हमें वक़्त है तौबा के लिए, ताकि हम तौबा करके अपनी ज़िंदगी को बदल लें, ताकि खुदा का जलाल मेरे और आपके लिए बरकत का बायस बने और हम अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने खुदा को जान लें, ताकि खुदा अपने लोगों से बेहद प्यार करता है। आज हमें ज़रूरत है कि हम अपने आप को खुदा के ताबे करें। तो मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस से हम सीखेंगे। आज का मज़मून है तौबा के लिए। मेरे अज़ीज़ों, आखिरी वक़्त में नैनवा की तरफ यूना नबी को भेजा, तो वो भी ना जा सका। वो तरसीस को जाने की कोशिश की, फिर खुदा ने उसे मजबूर कर दिया, और फिर जब मछली के पेट में पड़ा तो फिर जाकर उसने इकरार किया कि खुदावन मेरा गुनाह है, मैं वहाँ पे जाऊँगा। और फिर खुदा ने उसे मुआफ़ किया और मछली को कहा जा के नैनवा के सामने बेटे के पर गिलास दी। और जब नैनवा के सामने जाके गिलास दिया तो उसने जाकर मुनादी करना शुरू किया। मेरे अज़ीज़ों, यीशु मसीह ज़मीन पर आया तो यीशु अंजीर के ऊपर अपने शागिर्दों को मुकर्रर कर रहा था, चुन रहा था। तो यीशु ने सबसे पहले क्या कहा? तौबा करो, आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई। आज मेरे बहनों भाइयों, नारवाल, सियालकोट, दस्ता, यानी के लाहौर की तरफ देखिए कितना अजाब, जो 1400 गांव है वो पानी के सिलसिले के अंदर परेशान है, मुसीबत में है। मेरे अज़ीज़ों, हम उनको देखकर खुशी ना मनाएं, बल्कि उनके परेशानी में उनके साथ शामिल हो जाएं, और कुछ नहीं तो उनके लिए दुआ ज़रूर करें। मेरे अज़ीज़ों, आज हमें मौका है, तौबा करें। मेरे अज़ीज़ों, जब कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि जब ऐसा वक़्त आएगा तो समझ लेना कि मैं जल्द आने वाला हूँ। यीशु मसीह आने वाला है। मेरे अज़ीज़ों, ज़लज़ले, तूफ़ान, बादल फटें और ऐसे जिनकी बेदीनी बढ़ जाए और बुरे काम इस ज़मीन पर होना शुरू हो जाएंगे, तो फिर आसमान जो है वो भी असाब नहीं देगा, ज़मीन भी असाब नहीं देगी, बल्कि खुदा अपने जलाल में आएगा और हम सबको बुलाएगा। आइए मेरे अज़ीज़ों, आज हम कलाम मुक़द्दस से यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 3 बाब, उसकी पहले आज से चंद आयतों पर गौर करेंगे। फरीसियों में से एक शख्स निकोदेमुस नाम यहूदियों का सरदार था। उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा, ऐ रबी, हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से उस आदमी को कर आया है, क्योंकि जो मौजूद तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता जब तक कि खुदा उसके साथ न हो। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मैं तुझसे सच सच कहता हूँ कि जब तक कोई नए सिरे से पैदा न हो वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। निकोदेमुस ने कहा, आदमी जब बूढ़ा हो जाए तो क्यों कर पैदा हो सकता है? क्या वो दोबारा अपनी माँ के पेट में दाखिल होकर पैदा हो सकता है? यीशु ने जवाब में देकर उसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, सच कहता हूँ कि जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा न हो वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। जो जिस्म से पैदा हुआ है वो जिस्म है,
جو روح سے پیدا ہوا ہے وہ روح ہے۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکتوں۔ میرے عزیزوں، آج میں کلام مقدس کو دیکھتا ہوں اور پڑھتا ہوں اور غور کرتا ہوں۔ آج ہم نے غور کرنی ہے، آسمان کی بادشاہی ان لوگوں کے لیے ہے جو 2 مرتبہ پیدا ہوتے ہیں۔ کیا ایک ہی مضمون ہوگا میرا؟ آسمان کی بادشاہی ان لوگوں کے لیے ہے جو 2 مرتبہ پیدا ہوتے ہیں۔ جو ایک مرتبہ پیدا ہوا ہے وہ اس کے لیے 2 موتیں ہیں۔ دوسری موت جو ہے وہ عذاب کی ہے۔ ایک موت زمین پر آنی ہے، وہ ہم نے خاک کو خاک کے سپرد، راکھ کو راکھ کے سپرد کرنا ہے۔ دوسری موت آسمان کی بادشاہی میں سب قوموں کو، سب قبیلوں کو، سب خاندانوں کو، سب مذہبوں کو وہاں پہ جمع کیا جائے گا اور پھر ان کا انصاف کیا جائے گا۔ پھر ان کے درمیان میرے عزیزو خدا کا کلام کہہ رہا ہے، بادشاہ بھیڑوں کو الگ کرے گا اور بکریوں کو الگ کرے گا، اور جو بھیڑیں ہوں گی وہ دائنی طرف بیٹھی ہوں گی، اور جو بکریاں ہوں گی وہ ان کو بائیں طرف کھڑا کیا جائے گا۔ لیکن جب ان سب کا انصاف کیا جائے گا تو پھر ان کی اعمال کے مطابق ان کو حکم جاری کیا جائے گا، اور جو دائنی طرف ہیں ان کو کہا جائے گا، اے میرے باپ کے برگزیدہ لوگوں، وہ بھیڑیں ہیں۔ بھیڑ زیادہ تر کسی کا نقصان نہیں کرتی، بکری جو ہے وہ نقصان کر جاتی ہے، کیونکہ وہ کوئی بھی فصل ہے اس کے اوپر سے کمپل کو کھاتی ہے۔ اور بھیڑ جو ہے وہ ایک بھیڑ شریف کہا جاتا ہے۔ ہم ان کی مانند بنیں، بھیڑوں میں شامل ہو جائیں۔ میرے عزیزو، جو آج ناروال، شکر گڑھ اور سیالکوٹ میں، چمنڈا میں، لاہور کی طرف میں آج اس دنیا کے اوپر قوموں قبیلوں کے اوپر جو پانی کی وسیلہ پریشانی کی حالت میں ہے، تو خدا نے میرے عزیزو اپنے بندہ کو بھی ایسا کرنے کا کہہ دیا تھا۔ نو نبی کو خدا نے کہا 60 ہاتھ لمبی ایک کشتی بنانی ہے اور 30 ہاتھ چوڑی۔ جب وہ بنانے لگا تو لوگوں نے، قوموں نے، قبیلوں نے، نوجوانوں نے اس سے مذاق ٹھٹھے کیے، اور خدا نے اس کو کیا کہا، ایک جوڑی کو اس کشتی کے اندر بلا لے۔ اس کشتی کے اندر شیر بھی ہے، بکری بھی ہے، ہاتھی بھی ہے، اونٹ بھی ہے، اور جوڑا ہے۔ جانوروں کے، پرندوں کے جوڑوں کو بلایا
اور خدا نے ان کو کہا، کشتی کا دروازہ اوپر رکھا ہوا تھا کھڑکی، وہ کھڑکی بند کی گئی اور نوح نبی کے 3 بیٹے 3 ہی بہو اور نوح نبی کا گھرانہ اس کشتی کے اندر، اور 40 دن تک بارش ہوتی رہی اور زمین سے پانی جو پہاڑ تھے ان کے اوپر 8 ہاتھ پانی اوپر تک چڑھ گیا، تاکہ پہاڑوں کی چوٹی کا اوپر بھی کوئی چیز نہ بچے، کیونکہ خدا کو نظر آیا کہ اس ملک میں، اس دنیا پر، زمین پر بدی بڑھ چکی ہے۔ آج میرے عزیزو، ہم توبہ کا انکار کرتے ہیں، ہم یسوع کو اپنی زندگی کے اندر، خدا کو، کلام کو ہم موقع نہیں دیتے، ہم شیطان کی طرف، ابلیس کی طرف، ابلیس کے منصوبوں کی طرف لوٹتے ہیں، اور خدا ہم سے جدا ہے، خدا ہم پہ ناراض ہے۔ میرے عزیزو، آج بھی ہمیں موقع ہے کہ آج بھی ہم اپنی خدا کے حضوری میں آ جائیں، نشہ کو، گناہ کو، برائی کو، برے منصوبوں کو، بری ارادوں کو، برے خیالوں کو، برے منصوبوں کو ترک کر کے خدا کے کلام کو قبول کر لیں گے۔ میرے عزیزو، آج جو موقع ہے، یاد رکھنا، مجھے یاد آتا ہے کبھی کبھی نہیں، ہر وقت، پاپی بندیا تو پھر پچھتائیں گا، پاپی بندیا تو پھر پچھتائیں گا، اے بیلا تیرے ہاتھ نہیں آئے گا۔ چلیں، میں اس گیت کو، میری آواز تو ایسی نہیں ہے جو میں آپ کو طرز کے ساتھ سناؤں، جیسا بھی مجھے آتا ہے اسے قبول کرنا۔ پاپی بندیا تو پھر پچھتانا، پاپی بندیا تو پھر پچھتانا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا۔ پاپی بندیا تو پھر پچھتانا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا۔ جو بیج آئی وڈ کے لچانا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا۔ جے تو نہ کیتی توبہ پھر پچھتانا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا۔ جے تو نہ کیتی توبہ پھر پچھتانا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا۔ پاپی بندیا تو پھر پچھتانا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا۔ اے دنیا فانی نہیں ہو رہنی زندگانی، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا۔ پاپی بندیا تو پھر پچھتانا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا۔ جے تو نہ کیتی توبہ پھر پچھتانا، اے ویلا تیرے ہاتھ نہیں آنا، اے ویلا تیرے
हथ नहीं आना। ए दुनिया झूठी जिवें जंगल दी बूटी, धुप लगे सड़ सुक जाना, ए वेला तेरे हथ नहीं आना, ए वेला तेरे हथ नहीं आना। ए दुनिया झूठी जिवें जंगल दी बूटी, धुप लगी सड़ सुक जाना, ए वेला तेरे हथ नहीं आना, ए वेला तेरे हथ नहीं आना। पापी बंदिया तू फिर पछताना, ए वेला तेरे हथ नहीं आना, ए वेला तेरे हथ नहीं आना। कल्ला आया सते कल्ला तुर जाना, ए वेला तेरे हथ नहीं आना, ए वेला तेरे हथ नहीं आना। कल्ला आया सते कल्ला तुर जाना, ए वेला तेरे हथ नहीं आना, ए वेला तेरे हथ नहीं आना। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, ए वेला साढ़े हाथ मुड़ के नहीं आएगा, इस वेले नू पिछाना पेगा। आज हमें जरूरत है तौबा करें, ईमान लाएं, निजात पाएं, जिंदगी पाएं, अपने मुल्क को, अपनी कौम को, अपनी मुल्क की कबीना को, अपनी मुल्क की दुनिया को, तमाम दुनिया के लिए, मुल्कों के लिए, कौमों कबीलों के लिए दुआ करें। दुआ तब सुनी जाएगी जब तौबा करोगे, जब अपनी जिंदगी को पाक करोगे, जब अपनी जिंदगी को खुदा की ताबीयत करोगे, तब सुनी जाएगी जब खुदा का इकरार करोगे। वैसे तो इकरार हम ज्यादा करते हैं, जब मर्ची ज्यादा किसी ने कहा ना, मर्च किस वक्त लगती है, किसी ने कहा मर्च किस वक्त लगती है, और किसी ने जवाब दिया जब सच्ची बात की जाती। मेरे अज़ीज़ों, जब यीशु को, जब खुदा को कबूल करेंगे तो आपकी जिंदगी होगी, आपकी जिंदगी आसमान की बारिश की बारिश होगी। हालेलुया। नहीं तो मेरे अज़ीज़ों, आंखों का रोना, दांतों का पीसना भेड़ों के अंदर शामिल हो जाए, बकरियों के अंदर न शामिल हो। मेरे अज़ीज़ों, में किसी कौम की, किसी कबीला की, किसी शख्स की, किसी मजहब की बात नहीं, बल्कि खुदा के कलाम की बात। तमाम जितने भी सुनने वाले हैं, जितनी बेटियां, बेटे, बहन, भाई, वो अपनी जिंदगी को बदलें, अपने गुनाह को तर्क करें और खुदा की हज़ूरी में झुकें। खानू कैसा भी मजहब है, कोई भी मजहब है, कोई भी दीन है, मैं दीनों के बारे में, मजहबों के बारे में कलाम नहीं, बल्कि दुनिया को पैगाम दे रहा हूँ ताकि दुनिया खुदा की हज़ूरी में आ जाए, ईमानदार बने, ईमानदार बन के खुदा की बादशाही के अंदर दाखिल हो जाए। आमीन। मेरे अज़ीज़ों, तमाम लोगों के लिए, तमाम कौमों के लिए, तमाम कबीलों के लिए अपने गुनाहों का इकरार, अपने गुनाह पर गाले बाएं, खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत आए। मेरे अज़ीज़ों, दुआ मांगे। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु नासरी, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज की सारी मोहब्बत के लिए, आज की रफ़ाकत के लिए, जलाल के लिए, बुजुर्गी के लिए। बाबा बाबा बाबी यीशु, अपनी पात्र को भेज, अपना जख्मी हाथ बढ़ा, बरकत दे, कुव्वत दे, जोर दे, ताकि गुनाह पर गालिब आ सकें। बाप आसमानी, मैं उन लोगों के लिए तेरा खादिम होते हुए दुआ करता हूँ, कौमों कबीलों के लिए, ताकि वो जिंदगियाँ
نجات پائیں، بچ جائیں اور ان کے ساتھ رہنا، ان کی عبادت کرنا۔ جو پانی کے وسیلہ پریشانی کی حالت میں ہیں، خداوند ان پر جو عذاب آیا ہے، خداوند تو ان کو بچانا، ان کے ساتھ رہنا، ان کی عبادت کرنا، گورنمنٹ کے ساتھ رہنا تاکہ گورنمنٹ ان کی رہنمائی کرے، ان کی عبادت کرے اور ان کو اپنے خداوند خدا ان کی رہنمائی کر کے، عبادت کر کے، ان کو بچا کر خداوند تیرے نام کو سارا جلال دیا جائے، تاکہ قوم و قبیلوں کے خدا میں تیرا شکر گزار ہوں۔ تو قوم و قبیلوں کو بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ جب خداوند تیرا بندہ لوگ کے ملک میں عذاب آیا، گناہ بڑھ گیا، لانڈے بازی بڑھ گئی، تو خداوند تو نے نظر وہ ان کو دیکھنا پسند نہیں کرتا، لیکن خداوند زمین لانتی ہوگی اور خداوند تو نے کہا کہ میں اس زمین کو آگ کے ساتھ، ان لوگوں کو آگ کے ساتھ مٹانا چاہتا ہوں۔ اور لوگ کو کہا اگر تیرے ملک سے 500 لوگ ایماندار نکلیں گے تو میں اس ملک کو چھوڑ دوں گا۔ پھر خدا نے 50 تک آیا، 50 بھی نہ نکلے، پھر خدا نے 5 تک آیا اور 5 بھی نہیں، 3 لوگ جو ایماندار نکلے، خدا نے ان کو بچا لیا۔ اور آج بھی خدا اپنے لوگوں کو بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ باپ سمانی میں زادود کو، اس علاقہ کو، ان لوگوں کو تیرے حضور لے کر آتا ہوں۔ خدا ان کے ساتھ رہنا اور ان کی عبادت کرنا، ان کو اپنی جلال کے لیے بیدار کرنا۔ باپ سمانی میں تو دور ہوں، تو نزدیک ہے، باپ تو دیکھتا ہے، باپ تو ان کو بچانے کی قدرت رکھتا ہے، ان کی عبادت کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ خدا باپ میں ان کے مال جان کی عبادت کے لیے تیرے حضور درخواست کرتا ہوں، اپنا ہاتھ بڑھا اور اپنے پاتر کو بھیج، اپنے زخمی ہاتھ کو بڑھا اور اپنے جلال کے لیے بیدار کر۔ باپ سمانی میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، باپ سمانی ان لوگوں کے دکھ میں شامل ہوں، اور خدا ان کو اپنی جلال کے لیے بیدار کر، برکت دے، ان کے ساتھ رہنا، ان کی عبادت کرنا، ان کو اس پانی کی پریشانی سے آزاد کرنا۔ آج کی ساری محبت کے لیے تیرا شکر گزار ہوں۔ اے باپ اپنی پاتر کو بھیج، اپنے زخمی ہاتھ کو بڑھا، اور باپ سمانی قوم و قبیلوں کے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ باپ سمانی میں تیرے حوصلہ رکھ کر منت کرتا ہوں، میرے ملک کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے کابینہ کے ساتھ رہنا، میرے گھر گھرانے کے ساتھ رہنا، بچوں کے ساتھ رہنا، عزیز و قارب کے ساتھ رہنا، میرے آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ رہنا، گلی محلہ آبادی کے ساتھ رہنا۔ باپ آسمانی اپنی پاتر کو بھیج، اپنے زخمی ہاتھ کو بڑھا اور برکت دے، تمام کمزوریوں پر غالب آنے والے روح بخش دے۔ اے خداوند تو اپنا ہاتھ بڑھا، خداوند تو اپنی پاتر کو نازل کر۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخور کی مانند ٹھہرے، ابراہیم، اسحاق، یعقوب کی خدا میں تیرا شکر گزار ہوں۔ اپنی پاتر کو بھیج، اپنا زخمی ہاتھ بڑھا، شریروں کے منہ بند کر، گندی تاثیروں کے منہ بند کر۔ آج کے کلام کے وسیلہ ہمیں تنبیہ، برکت دینا، تنبیہ کرنا، اپنی زندگیوں کو ہم بدلیں، گناہ پر غالب آئیں، توبہ کریں، نجات پائیں، زندگی پائیں اور کثرت کی ہاللویا۔ خداوند تو آ میری دعا کو سن، میرے ملک کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی کابینہ کے ساتھ رہنا، میرے ملک کے تمام دائروں کے ساتھ رہنا، میرے ملک کی کابینہ کو اپنی پناہ میں رکھنا۔
तमाम खतरे खौफ से बचाना, अबलीस के मंसूबों को बंद करना। ऐ खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, बड़ी बरकत दे, दुआ को सुन है खुदावंद, अबलीस के तमाम मंसूबे बंद कर है खुदावंद। आज का तेरे हजूर जितना बखूब की माने ठहरे, इब्राहिम इसहाक याकूब के खुदा, मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ। मेरी कलीसिया के साथ हो, मेरी काम के साथ हो, मेरा मुल्क के साथ हो। आज के कलाम के वसीला एक एक जिंदगी को बरकत दे, ताकि वो जिंदगियां बदल जाएं, वो राधे बदल जाएं, अबलीस के मंसूबे टूट जाएं, अबलीस की कब्ज़े शर्मिंदा हो जाएं। सारा जलाल तुझे मिले, तू ही इज्जत और जलाल और बुजुर्गी के लायक है। बाप आसमानी कौमों कबीलों के खुदा, मैं तुझे मुबारक करता हूँ। बाप आसमानी, मैं उन बीमारों को तेरे मज़हब पर लाता हूँ जो पाक खुदावन बीमारी की हालत में हैं। खुदावन तुम के साथ हो, उनकी बीमारी को खुदावन तो अपने पाक नाम के वसीला शिफा दे, ताकि वो बीमार चंगे होकर तेरे हजूर आएँ। जिनको डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, तूने जवाब नहीं देता, बल्कि तूने शिफा देता है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। बाप आसमानी, उन बेटियों को तेरे मज़हब पर लाता हूँ जो बेटियाँ बे औलाद हैं, उनको औलाद जैसी मीरास दे, ताकि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर खुशी के ऊंचे दिन देकर तेरी शुक्रगुजारी करें, तेरे नाम को जाहिर करें। हालेलुया। बाप आसमानी, जितने भी इस वक्त पानी के वसीला से परेशान हैं, उन सब के अंदर खुशी बार, उनको खुशी से मामूर कर, उनके साथ रहना, उनकी हिफाजत करना। खुदावन अपना हाथ बढ़ाना और बरकत देना। बाप आसमानी, मेरी दुआ को सुन कबूल करना, मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदावन की सिखाई हुई दुआ में सब शरीकों, आए हमारे बाप जो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसा आसमान पर पूरी होती ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज में बख्श, हमारे कासिर में मुआफ़ कर, हमें आज़माइश में न ला, बुराई से बचा। तेरे बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त से लेकर तमाम कलीसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, हादर जमात और मुकस्सिम लोगों के साथ होती रहे, आमीन।